तो आप अब हमें खर्चा दे दिया करो। समझ रहे हैं? सारी जिंदगी आपने हमें खिलाया पिलाया, तो अब ये तनख्वाह किसकी है? आपकी है। तो जैसे हम पहले आपसे खर्चा ले रहे थे, अब भी आपसे खर्चा लेंगे, क्योंकि अब्बा से मांगने का जो मजा है वो हम मजा अपना खराब नहीं करना चाहते। हाय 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 हाय। हमारे एक जानने वाले, अल्लाह उनकी उम्र में बरकत दे, अल्लाह ने उनको बड़ा नवाजा है भाई, बड़ा नवाजा है। इसी वजह से उनके वालिद ने अपने बेटे से कहा कि बेटा मैं जो हो ना तुझे कुछ पैसे देना चाहता हूं। पुरानी बात है, तकरीबन 20-25 साल हो गए होंगे इस बात को। उस वक्त 4-5 लाख की बड़ी वैल्यू थी। बेटा मैं तुझे कुछ पैसे देना चाहता हूं, वो पैसे तुझे पकड़ा के फिर अपने भी 5-10 लाख उसमें डाल के, ये 10 लाख या 20 लाख जो भी था उससे मैं बिजनेस करना चाहता हूं। तो तेरी भी रकम लग जाएगी और 5 लाख मेरे भी हो जाएंगे। तो आधा प्रॉफिट तेरा होगा, आधा बोलो ना यार मेरा होगा। बहुत अच्छी तरह समझना इस वाक्य को। 5 लाख तेरे, 5 लाख मेरे, और वो 5 लाख जो तेरे वो भी मैं ही दूंगा ना। ये 5 लाख मैं तुझे दे रहा हूं, ये तेरे हो गए, और अब ये 5 लाख मुझे देके मैं अपने भी लगा के, ताकि तेरा भी कोई जरिया आमदन हो जाए। बेटे का जवाब सुने जो खानदानी। उसने कहा कि अब्बा अगर आप मुझे ये 5 लाख दोगे और फिर 5 लाख लगेंगे और फिर अर्निंग होगी, तो मुझे ये एहसास होगा कि ये तो मैं अपने पैसे से कमा रहा हूं। नहीं यार बात, ये तो मेरा पैसा है ना, ये तो मेरा हक है। मैं चाहता हूं जिस तरह आपने मुझे आज तक आपने जिंदगी भर खिलाया, तो अब भी खिलाने की निस्बत किसकी तरफ हो? आपकी तरफ। ये आप अपने 10 लाख रुपए लगा दें, जो प्रॉफिट हो मुझे आधा दे दिया करें। नहीं यार मेरा ख्याल है बात। जब तक दिल में दुनिया की मोहब्बत होना, तो ऐसी बातें साइडों से गुजरती है। तो आप अभी बड़े खुश कर रहे हो, लेकिन आपके अब्बा अगर आपके साथ ऐसा करें ना, आप बोलो ले दो अब्बा, तो मैं तो कब से मांग रहा हूं वो वाले 5 लाख। वो अब्बा कहेंगे मुफ्ती साहब ने जो बयान किया, मुफ्ती साहब का बयान तो एंजॉय करने के लिए हम सुनते हैं, वो शादियां वादियों की बातें जबरदस्त कर लेते हैं, वो तो हम चले जाते हैं। ये अभी तो आपको बहुत अच्छी लग रही है समझ रहे हैं? अब्बा ऐसा काम करे फिर ये बातें आपको जरा भी अच्छी नहीं लगेंगी, बल्कि आप बोलोगे अब्बा सिर्फ 5 लाख, अपने 5 लाख भी तो मुझे दे दो ना। अब आपको इस उम्र में कमा के करना क्या है? मैं हूं ना, 10 के 10 मुझे दो, जितना प्रॉफिट होगा, ये नहीं कि आधा आपको दूंगा, आपकी जितनी जिम्मेदारियां हैं मैं पूरी करूंगा। खांसी का सिरप, माजून है उस्तो खुद्दूस, सर से जमा हुआ नजला निकालती है, और साथ साथ खमीरा गाँव जबान, आपको दिमागी ताकत चाहिए ना, तो ये सारी चीजें इंशाल्लाह मैं अरेंज करके दूंगा। ये चल रहा है ना मार्केट में। बे यार आप लोग में जोश नहीं है, मजा नहीं है इस तरह। तो मार्केट में जो चीज चल रही है, तभी औलाद के चेहरों पे फिटकार है। कमबख्त सारी जिंदगी पैसा खसोड़ने में लगे रहते हैं, ना बाप की मोहब्बत में। बाप जो आजकल अपनी औलादों से खुश है ना, हकीकत में खुश नहीं है, उसने बना के रखी हुई है कि यार पट्टा करने से हासिल कुछ भी नहीं होगा, बुढ़ापे में यही एक सहारा है, इसको भी नाराज कर लिया तो ये भी निकल जाएगा, इसलिए कंप्रोमाइज कर रहे हैं। वो जो ओरिजिनल बाप के हुकूक है, वो आजकल मेरे ख्याल में कोई भी बाप हासिल नहीं कर रहा। वो बेचारा औलाद के सामने हथियार डाल के चल रहा है। तो उन्होंने खानदानी जवाब दिया बाप को कि अब्बा आप मुझे 5 लाख दोगे, अब तक तो मैंने आपसे खाया है, या तो मैं अपने पांव पे खड़ा होकर जॉब करना, मुझे तो चाहिए मैं जॉब करूं या बिजनेस करके कमा के फिर आपको खिलाऊं ना मैं। तो आप अब तक आपकी तरफ निस्बत है, तो मैं ये चाहता हूं कि मेरे दिल में यही रहे कि मुझे खिलाते कौन है? अब्बा। आप बताओ उसका बाप कितना खुश हुआ होगा ये जवाब सुन के, बोलो ना कितना खुश हुआ। वो खुश हुआ, उसने हमें बताया, उसने कहा मैं सारी रात मुसल्ले पे बैठा रहा हूं अपने इस बेटे के लिए दुआ करते हुए, सारी रात। लेकिन ये होत ऐसे बेटे मिलते भी उनको हैं जो अपने बेटों को दीन के रास्ते पे डालें। जब आपने शुरू से उनको इंग्लिश स्कूलों में पढ़ाया है, ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, हाउ आई वंडर व्हाट यू आर, काल अल्लाह और काल रसूल, तो कभी उनके कानों से गुजरा ही नहीं है कि अल्लाह उसके रसूल ने क्या फरमाया, जन्नत क्या है, जहन्नम क्या है, माल की हवस क्या है। तो ऐसे बच्चों को फिर जो जिस तरह चल रहे हैं ना, उनको उसी तरह चलना चाहिए था। बल्कि फिर तो ये होगा कि वो आजकल पता है क्या केस आ रहे हैं, आजकल जो केस आ रहे हैं वो ये आ रहे हैं कि अब्बा की उम्र 60 से ऊपर हुई, बच्चों को डर होता है अब्बा किसी भी वक्त दुनिया से टहल सकते हैं, पतली गली से निकल सकते हैं, मरने के बाद मसाइल ना खड़े हों, मुझे दे देंगे, अभी मेरा हिस्सा चाहिए, मुझे क्या चाहिए, मुझे मेरा हिस्सा चाहिए। अब्बा से कहते हैं मुझे मेरा हिस्सा चाहिए। अब्बा ने मुझे अब तक मेरा हिस्सा नहीं दिया, हालांकि इतने साल के हो गए, शुगर भी है, ब्लड प्रेशर भी है, किसी भी वक्त जा सकते हैं, तो मुझे मेरा, बोलो ना भाई, हिस्सा चाहिए। एक केस आया मेरे पास, इसी तरह एक बूढ़ा बाप अपने बेटे को लेकर आया कि ये जिंदगी में अपना हिस्सा मांग रहा है।
اور کہہ رہے زندگی میں ڈیوائڈ کر دیں, ہم سب کو ہمارے حصے دے دیں. تو میں لوگوں کو مشورے تو یہ دیتا ہوں, جب آپ بوڑھے ہو گئے تو زندگی میں ڈیوائڈ کر دو تاکہ بعد میں پھڈے نہ ہو. مشورے کی حد تک تو یہ ٹھیک ہے, لیکن اولاد کو یہ باور کراتا ہوں کہ یہ باپ کا احسان ہوگا. وجہ اس کی ہے کہ یہ جو آپ کہہ رہے ہو نا میرا حصہ, تو آپ کا حصہ بنتا نہیں ہے. شریعت میں جو کماتا ہے نا وہ سارا اسی کا مالک ہوتا ہے, اس میں آپ کا حصہ وہ تو مرنے کے بعد, چونکہ میت اب ملکیت کی اہل ہی نہیں ہے, اس لیے مرنے کے بعد آرڈر ہے کہ اس میں اللہ کہتے ہیں ابھی اولاد میں دے دو. زندگی میں تو 99 سال کا بھی ابا ہو گیا تو وہ ساری جائیداد اسی کی ہے, ایک دھیلا بھی آپ کو نہ دے اس کو یہ حق حاصل ہے. شریعت نے اس کو اخلاقی طور پہ ترغیب ضرور دی ہے کہ اپنی اولاد کو لاوارث نہ چھوڑو. حدیث میں آتا ہے کہ جو ہے نا تم اپنی اولاد کو لوگوں کے سامنے بھیک مانگے گی, یہ اس سے بہتر ہے کہ ان کو وراثت چھوڑ کے جاؤ. ان کے لیے ترغیبات ہیں, رائٹ نہیں ہے اولاد کا. دیکھو ترغیب ہمیں یہ ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص پیٹ بھر کے کھائے پڑوسی بھوکا سوئے وہ مومن نہیں ہے. تو ہمیں ترغیب ہے کہ اپنا بھی پیٹ بھرو اور پڑوسی کا بھی. لیکن کیا پڑوسی کو یہ حق دیا کہ پڑوسی کے مال میں تمہارا حق ہے, لہذا اگر تم آج بھوکے ہو تو جا کے وہاں سے 2 روٹی چرا کے لے آؤ, یا وہاں جا کے برتن لے کے جاؤ, بولو میرا حصہ نکال بے. کیونکہ حدیث میں آتا ہے وہ مومن نہیں ہے جو خود پیٹ بھر کے کھائے پڑوسی بھوکا سوئے تو میں نے تو ناشتہ کیا نہیں ہے, 2 پراٹھے پہنچا دے, میرا حق میرا حصہ ہے. بولے گا نکل یہاں سے. احسان کا حکم دیا ہے, یہ احسان ہے. ہم کما رہے ہیں تو ایک شریعت نے اخلاق سکھائے کہ اڑوس پڑوس کا بھی خیال کرو. اڑوس پڑوس کو یہ حق نہیں دیا کہ وہ اپنا حصہ مانگنے چلی جائے. ارے پڑوسیوں کو حق دیا ہے کہ بھائی آنٹی ہمارے یہاں دودھ ختم ہو گیا ہے, آپ کے یہاں 2 کلو آتا ہے تو آدھا کلو ہمیں دو. بولو نا بھائی کیا ہو گیا یار. آدھی حدیثیں سنتے ہیں آدھی نہیں سنتے. یہ والی سنی ہوئی ہے کہ شریعت میں حکم ہے والدین اولاد کو لاوارث نہ چھوڑیں اور بھکاری نہ بنائیں. یہ نہیں سنتے کہ اولاد کا مال باپ کا ہے, باپ کا مال اولاد کا نہیں ہے. باپ کا مال اولاد کا جب بنتا ہے جب باپ مر جائے, کیونکہ اب وہ باپ کا رہتا نہیں ہے. جب باپ ہی نہیں ہے تو مال کا کیا کرنا ہے اس نے. تو وہ بوڑھے باپ آئے میرے سامنے اپنے بیٹے کو لے کر, یہ مجھ سے حصہ مانگ رہے ہیں, مجھ سے حصہ مانگ رہے ہیں, مجھ سے حصہ مانگ رہے ہیں, تو میں کیا کروں. میں نے ان کے بچے سے کہا, میں نے کہا دیکھو پہلی بات تو یہ کہ یہ جو آپ کہہ رہے ہو مجھے میرا حصہ چاہیے, یہ آپ بہت بڑی غلط فہمی میں آ گئے ہو, بہت بڑی. آپ کا حصہ ہے ہی نہیں. آپ ابا سے ہی بولو ابا مجھ پر احسان کر کے مجھے ہدیہ دے دو. صحیح ہے نا. کیا خیال ہے بھائی, اس کو گفٹ کہتے ہیں, تبھی اس پہ وراثت کے حکام بھی جاری نہیں ہوتے. خوب سمجھ لیں, زندگی میں جب باپ اپنی وراثت تقسیم کرتا ہے تو لیبل اس پہ وراثت کا ہوتا ہے, مگر شریعت اس کو وراثت نہیں مانتی. شریعت اس کو گفٹ اور ہبہ مانتی ہے. تبھی شریعت میں حکم ہے کہ زندگی میں جب تقسیم کریں گے تو برابر کرنا پڑے گا. بیٹی کو آدھا بیٹے کو دگنا نہیں دیں گے, کیونکہ ہبہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح حدیث منقول ہے کہ آپ نے اولاد میں برابری کا حکم دیا ہے. ایک صحابی آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا, یا رسول اللہ میرے 2 بیٹے, میں ایک کو اپنا ایک غلام ہدیہ کرنا چاہتا ہوں. آپ نے فرمایا دوسرے کو بھی دے رہے ہو. انہوں نے فرمایا نہیں. فرمایا میں ظلم پہ گواہ نہیں بن سکتا. تو ظلم کر رہے ہو, ایک بچے کو دے رہے ہو, اتنا نواز رہے ہو, غلام کی تو بڑی قیمت ہوا کرتی تھی. فرمایا میں نہیں, ظلم پہ میں گواہ نہیں بنوں گا. تو آپ مجھے بتائیں, جب آپ گھر میں روٹیاں کھلاتے ہیں تو بیٹے کو 2 روٹی اور بیٹی کو آدھی ایک کھلاتے ہیں. بولو نا یار کیا ہو گیا. دیکھو آپ جب مر گئے نا اور آپ کی وراثت میں 3 روٹیاں تھیں, خوب اچھی طرح بات سمجھیں, کچھ بھی نہیں ہے, 3 روٹیاں نکلی ہیں آپ کی وراثت میں, اور آپ کی اولاد آپ کے وارثوں میں صرف ایک بیٹا اور ایک بیٹی ہے. کسی بھی مفتی کے پاس جائیں گے وہ کہے گا یہ 2 روٹی بیٹے کو دے دو, 1 روٹی بیٹی کو دے دو. سمجھ میں آ رہی ہے. 2 روٹی کس کو دے دو, بیٹے کو, اور 1 روٹی بیٹی کو. چاہے بیٹے کو بھوک زیادہ لگی ہو کم لگی ہو, اس سے اس کا کوئی تعلق نہیں. ضرورت کس کو زیادہ ہے کس کو کم ہے, اب یہ بحث ختم. وراثت جو ملتی ہے اس میں یہ نہیں دیکھا جاتا کہ کون مالدار ہے کون غریب ہے, ایک سب کو ایک جیسا حصہ ملتا ہے, بیٹی کو آدھا بیٹے کو دگنا. تو کسی نے وراثت میں واقعتاً 3 روٹیاں چھوڑی ہیں اور وہ مر گیا, اور وارثوں میں ایک بیٹا اور ایک بیٹی, بیوی نہیں ہے اس کی, تو ساری وراثت کہاں جائے گی, اولاد میں جائے گی نا, بیٹے اور بیٹی میں. اور اسلام نے حکم دیا, قرآن نے حکم دیا, مما قل منہ او کسر, میت زیادہ مال چھوڑ کے جائے یا کم مال, وراثت بہرحال تقسیم ہوگی. کہتے ہیں چھوٹی موٹی چیزیں صدقہ کر دو, بڑے بڑے پلاٹ, ایسا نہیں ہے, سب چیزیں وراثت میں آئیں گی. تو اس لیے میں روٹی کی مثال دے رہا ہوں تاکہ اور اچھی طرح بات سمجھ میں آ جائے کہ روٹی اگر ہے نا تو وہ 2 روٹیاں آپ دیں گے بیٹے کو, 1 روٹی کس کو دیں گے, بیٹی کو. وہ کھائیں یا صدقہ کرتے جو مرضی کریں. لیکن زندگی میں باپ کو یہ حق حاصل ہے کہ جب وہ رزق تقسیم کر رہا ہو تو بیٹے کو 2 روٹیاں دے اور بیٹی کو 1 روٹی. یہ حق حاصل ہے نہیں آ رہی بات. اس کو ہبہ کرے گا تو برابری. برابری کا مطلب دونوں کو 1.5 دے گا. اور اگر بالفرض بیٹی کو بھوک زیادہ لگتی ہے, ڈاکٹر نے اس کو 2 کھانے کا مشورہ دیا ہے,
और बेटे के बारे में डॉक्टर ने कहा इस कमबख्त में चर्बी इतनी चढ़ चुकी है कि इसको तो एक रोटी भी सेहत के लिए नुकसानदेह है, तो फिर बेटी को 2 देगा और बेटे को 1 देगा। जरूरत की बेस पे कमी बेशी कर सकता है, क्योंकि ये जुल्म नहीं है ना, जरूरत की बेस पे। फिर बेटी ये नहीं कहेगी मुझे बेटी होने की वजह से कम दिया या ज्यादा दिया, वो कहेंगे भाई हमने तुम्हें इसलिए ज्यादा दिया कि तुम्हें जरूरत है, उसको जरूरत नहीं है, बेटे को इसलिए ज्यादा दिया कि उसको जरूरत है, तुम्हें जरूरत नहीं है। तो जिंदगी में जब होगा तो गिफ्ट है, वो विरासत नहीं है। और गिफ्ट में शरीयत कहती है औलाद में असल हुक्म क्या है? बराबरी। अगर कमी बेशी करनी है तो वो बेटा और बेटी की बेस पे नहीं होगी, ये जुल्म है, बल्कि वो जरूरत की बेस पे हो सकती है कमी बेशी। जब आप किसी को गिफ्ट देते हैं तो आप किसी गरीब दोस्त की शादी हो रही हो तो बाज दफा महंगा गिफ्ट दे देते हैं, मालदार दोस्त की शादी हो रही है वो महंगा देते हुए भी शर्म आ रही होती है, यार इसके लिए तो ये इसकी कोई औकात है नहीं। तो इसी तरह जब औलाद को बाप जिंदगी में देगा विरासत का लेबल लगा के, तो वो विरासत नहीं होगी, वो गिफ्ट होगा। और उसमें इस बेस पे कमी बेशी की जाएगी कि जरूरत अगर किसी को ज्यादा है, एक को खाने को मिल नहीं रहा, दूसरा माशाल्लाह ठीक ठाक कमा रहा है, तो बाप ने कहा चलो इसको मैं थोड़ा ज्यादा दे दूं इस बेस पे, लेकिन वो भी बाप पर वाजिब नहीं है, एहसान होगा अब्बा का। तो जो बूढ़े बाप और बेटे आए ना, तो वो बेटा कहने लगा मेरा हिस्सा। तो मैंने कहा पहले तो आप अपना ये कॉन्सेप्ट क्लियर करें, आपके दिमाग में जो एक बात बैठ गई है ना, मेरा हिस्सा आपका हिस्सा नहीं है। ऐसी कोई हदीस मेरे इल्म में नहीं है जिसमें बाप के माल को बेटे का माल कहा हो। मैंने कहा इसके अपोजिट हदीस मिलती है हमें, अंता व मालूका लिअबीक, तू भी तेरा माल भी बाप का है। तो मैंने कहा अगर अब्बा आते और मुझसे कहते ये मेरा बेटा है, इससे कहें कि मेरा हिस्सा मुझे दे, सारा दोस्तों में बीवी बच्चों में उड़ा देता है, मुझे कुछ नहीं देता, तो ये माकूल मुतालबा होता। हाय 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 हाय, पुलिस भी नहीं बुला सकते ना। मैंने बताया था पुलिस को बुलाऊंगा समझाने के लिए, तो पुलिस को कौन समझाएगा? कई साल तक मैं पुलिस की धमकी देता रहा हूं, लेकिन मुझे ये नहीं, मेरा दिमाग इस तरफ गया ही नहीं कि मैं पुलिस को बुला के आपको समझाऊंगा। तो कितनी कॉमन सेंस की बात है, जैसे मेरा दिमाग नहीं है, पुलिस को कौन समझाएगा? बड़ी यानी हैरत है, मुझे अपने पर हैरानगी हो रही है यार, इतनी बड़ी भूल मुझसे हुई है। मैं बात बात में आपको धमकी देता था ना, नहीं समझ में आ रही तो पुलिस को बुलाऊंगा, तो ज्यादा वास्ता नहीं पड़ा ना पुलिस से। अब जब वाकया सामने आते हैं तो अंदाजा हुआ कि भाई पुलिस को समझाना तो आपको समझाने से ज्यादा मुश्किल है। तो देखो गैरत वाली जिंदगी गुजारोगे ना, इंशाल्लाह इसमें फायदा होगा। मां बाप की दुआएं ले लो।